बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इंसानी जिंदगी की तख्लीक का मकसद बयान फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और हमने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। हर इंसान को इस दुनिया में एक मुकर्ररा वक्त तक जिंदगी दी गई और उस दिए हुए वक्त के बाद अल्लाह तबारक व तआला का दूसरा फरमान शुरू होता है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर जानदार चीज को मौत का मजा चखना है। दोस्तों, इस दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने हर इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। दोस्तों, इस दुनिया में जिंदगी गुजारने के बाद हर इंसान को इस दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया यानी आखिरत की तरफ लौट कर जाना है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरत मुमिनून में इरशाद फरमाता है, और क्या तुम ये ख्याल करते हो कि हमने तुम्हें बेकार पैदा किया और तुम्हें हमारी तरफ लौट कर नहीं आना। दोस्तों, इस दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने दारे अमल बनाया है। इस दुनिया के अंदर अगर हर एक इंसान ने अपने आने वाली जिंदगी को बेहतर बनाना है, दोस्तों ये हसीन और जमील नजर आने वाली दुनिया एक धोखा है। ये जिंदगी हमारी असल जिंदगी नहीं। हर एक इंसान की असल जिंदगी उसके मरने के बाद शुरू होती है, जो हमेशा हमेशा की जिंदगी होगी और उसके बाद मौत नहीं होगी। जिस दुनिया के अंदर हम जिंदगी गुजार रहे हैं, दर हकीकत ये दुनिया हमारी आंखों पर डाला गया एक पर्दा है। इस पर्दे के पीछे का मंजर बहुत ही खौफनाक और हैबतनाक है। जब इंसान इस दुनिया को छोड़कर चला जाता है और जब इंसान की आंखें बंद होती हैं, तो उस वक्त इंसान की आंखों से ये पर्दा हट जाता है। उस वक्त इंसान अपनी उस दुनिया को देख रहा होता है जो उसकी हकीकी दुनिया और हमेशा रहने वाली दुनिया है। और हर एक इंसान को इस खूबसूरत नजर आने वाली दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया की तरफ जरूर जाना है, और उस दुनिया में जाने के बाद इंसान लौटकर कभी भी इस दुनिया में नहीं आएगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब इंसान की जिंदगी का वक्त पूरा हो जाता है और इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है, तो मरने से 40 दिन पहले इंसान के साथ क्या होता है, और मरने से 40 दिन पहले फरिश्ते उस शख्स के बारे में क्या कहते हैं, और आसमानों पर मरने वाले शख्स की मौत का फैसला किस तरह किया जाता है, और रूह निकालने वाले फरिश्ते उस इंसान के पास आकर कौन सी खौफनाक गुफ्तगू करते हैं। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी से शेयर करेंगे। तो दोस्तों, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को पूरा देखें। लेकिन दोस्तों, जो लोग भी चैनल पर न्यू हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर इंसानी तख्लीक का मकसद बयान फरमाया और साथ ही इंसान की मौत की घंटी भी बजा दी कि हर एक इंसान को वक्त मुकर्ररा तक इस दुनिया में जिंदगी गुजारनी है और बिला आखिर मरने के बाद लौट कर हमारी तरफ आना है और अपने आमाल का बदला लेना है। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे एक दरख्त है जिसका नाम शजरतुल मुंतहा या सिदरतुल मुंतहा है। इस दरख्त का इंसानी जिंदगी के साथ क्या ताल्लुक है और ये दरख्त कितना बड़ा है, इसका अंदाजा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और इंसानों के अलावा जितनी भी मखलूकात को पैदा फरमाया है, उनकी तादाद के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं और हर एक मखलूक की गिनती के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं। दोस्तों, शजरतुल मुंतहा दरख्त के हर एक पत्ते पर हर एक इंसान और हर एक जानदार का नाम लिखा हुआ है। रिवायात में लिखा हुआ है, जब इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है और उसकी उम्र खत्म हो जाती है और इंसान के मरने में 40 दिन रह जाते हैं, तो उस वक्त मलकुल मौत के सामने शजरतुल मुंतहा दरख्त का एक पत्ता गिरता है। उस गिरने वाले पत्ते पर उस शख्स का नाम लिखा होता है कि जिसकी मौत होने वाली होती है। इस तरह जैसे ही शजरतुल मुंतहा से उस मरने वाले शख्स का मौत का पत्ता गिरता है, तो उस वक्त से फरिश्ते उस मरने वाले शख्स को मुर्दा पुकारने लगते हैं और वो शख्स मरने से 40 दिन पहले ही फरिश्तों की लिस्ट में मुर्दा लिख दिया जाता है। दोस्तों, वो शख्स जिसके नाम का पत्ता गिर चुका होता है, वो इस दुनिया के अंदर 40 दिन तक पैदा रहता है और जब उस शख्स की जिंदगी के 40 दिन पूरे हो जाते हैं, तो उस वक्त मलकुल मौत उस शख्स के पास आते हैं और उसके सामने आकर बैठ जाते हैं। उस वक्त वो मरने वाला शख्स अपनी मौत की बीमारी के अंदर मुब्तला होता है और तकलीफ के अंदर मुब्तला होता है। वो मरने वाला शख्स मलकुल मौत को देखता है तो उनको देखकर एकदम से घबरा जाता है और मलकुल मौत से पूछता है, तुम कौन हो? तो उस वक्त मलकुल मौत फरमाते हैं कि मैं मौत का फरिश्ता हूँ जो तुम्हारी रूह को कब्ज करने के लिए आया हूँ। दोस्तों, मरने वाला शख्स मौत के फरिश्ते की बात सुनकर अपना चेहरा फेर लेता है और उसकी आंखें पथरा जाती हैं और उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। उस वक्त मलकुल मौत उस मरने वाले शख्स से फरमाता है, क्या तू मुझे नहीं जानता? मैं वो हूँ जिसने तेरे बच्चों की और तेरे माँ बाप की रूह को कब्ज किया और आज वो वक्त आ चुका है जब मैं तेरी रूह को कब्ज करूंगा और तू देख
لے گا اپنی اس اولاد کو اور عزیز و اقارب کو اور تیرے ماں باپ کو جو تجھ سے پہلے موت کا مزہ چکھ چکے۔ ملک الموت اس مرنے والے شخص سے فرمائیں گے کہ میں وہ موت ہوں جو تجھ سے پہلے ایسے بہت سارے لوگوں کو فنا کر چکا ہوں جو تجھ سے کئی زیادہ مالدار اور طاقتور تھے۔ اس کے بعد ملک الموت اس مرنے والے شخص سے پوچھتے ہیں کہ تو نے دنیا کو کیسا پایا؟ تو اس وقت مرنے والا شخص ملک الموت کو جواب دیتا ہے کہ میں نے دنیا کو بے وفا اور دھوکے باز پایا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کے سامنے دنیا آتی ہے اور اس شخص سے کہتی ہے اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان، تو نے کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور گناہوں کے اندر مبتلا رہا، حالانکہ تجھے بہت سارے لوگوں نے سمجھایا اور نصیحت کی باتیں بتائیں لیکن تو نے کسی کی نہ مانی اور ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا رہا اور گناہوں کے اندر مبتلا رہا، اور تو یہ سمجھتا رہا کہ میں اس دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ رہوں گا اور مجھے موت نہیں آنی۔ اس کے بعد وہی دنیا جس کے ساتھ انسان ساری زندگی محبت کرتا رہا اور اپنی آخرت کو چھوڑ کر ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا رہا، اس وقت وہی دنیا اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ میں آج تجھ سے اور تیرے اعمال سے بیزار ہوں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کے سامنے اس کا مال آئے گا۔ اس وقت وہ مال اس بندے سے کہے گا اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان، تو نے مجھے ناحق اور ناجائز طریقے سے حاصل کیا اور تو مجھ کو حرام کاموں میں خرچ کرتا رہا، اگر تو اپنا مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتا اور غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرتا تو آج میں تمہارے کام آتا۔ دوستوں اس کے بعد مرنے والے شخص کی زبان بند ہو جاتی ہے، اور جب مرنے والے شخص کی زبان بند ہو جاتی ہے تو مرنے والے شخص کے پاس 4 فرشتے آتے ہیں اور اس کو سلام کرتے ہیں۔ پہلا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے تو اس کو سلام کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیری روزی پر موکل فرشتہ ہوں، میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری دنیا میں تیرے رزق کو تلاش کیا لیکن میں نے کہیں پر بھی تیرے رزق کو نہیں پایا۔ اس کے بعد دوسرا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے اور اس کو سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیرے پانی پر موکل فرشتہ ہوں، میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روح زمین پر تیرے لیے پانی کو تلاش کیا لیکن میں نے تیرے لیے کہیں پر بھی ایک پانی کا قطرہ نہ پایا۔ اس کے بعد تیسرا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے اور اس کو سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ میں تیرے سانس کے موکل پر فرشتہ ہوں، میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روح زمین پر تیرے لیے سانس کو تلاش کیا لیکن میں نے کہیں پر بھی تیرے لیے سانس کا ایک بھی حصہ نہ پایا۔ اس کے بعد چوتھا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے اور اس کو سلام کر کے کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیری عمر پر موکل فرشتہ ہوں، میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روح زمین پر تیرے لیے عمر کو تلاش کیا لیکن کہیں پر بھی تیری عمر کا ایک حصہ بھی نہ پایا۔ دوستو اس کے بعد نامہ اعمال لکھنے والے 2 فرشتے اس مرنے والے شخص کے سامنے آتے ہیں اور اس کو اس کا نامہ اعمال دکھاتے ہیں۔ جب مرنے والا شخص اپنا نامہ اعمال کو دیکھتا ہے تو اس وقت مرنے والے شخص کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں اور وہ بہت زور سے رونے لگ جاتا ہے اور وہ اپنے چہرے کو ادھر ادھر پھیرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ کسی طرح اپنے نامہ اعمال کو نہ پڑھے اور اس کے نامہ اعمال کو اس سے دور کر لیا جائے۔ اس کے بعد ملک الموت آگے بڑھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو پورا کرتے ہیں اور اس کی روح کو قبض کر لیتے ہیں، اور اس طرح وہ شخص جو اس دنیا کو اپنا سب کچھ سمجھتا رہا وہ اس دنیا کو چھوڑ کر اپنی حقیقی دنیا یعنی آخرت کی دنیا میں چلا جاتا ہے۔ دوستو روایات میں آتا ہے کہ اگر مرنے والا شخص نیک ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ملک الموت اس کی روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، اور اگر مرنے والا شخص بدنیک اور گناہ گار ہو تو ملک الموت اس کی روح کو سختی کے ساتھ اور تکلیف کے ساتھ قبض کرتے ہیں۔ اور ایسے ہی مرنے کے بعد اگر مرنے والا شخص نیک ہو تو اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے، اور اگر مرنے والا شخص گناہ گار اور بدنیک ہو تو اس کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے، جیسا کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، یہ جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا، اور قبر آخرت کی پہلی منزل ہے۔ اگر کسی نے اس منزل کو آسانی کے ساتھ پار کر لیا تو آگے کا معاملہ اس سے آسان ہے، اور اگر کوئی قبر کے امتحان کو پاس نہ کر سکا تو آگے کا معاملہ اس سے کہیں زیادہ مشکل اور کٹھن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام تر گناہوں سے ہمیں بچائے جن گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر پہلی قومیں ہلاک ہوئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کی مستحق ہوئیں۔ اللہ آخرت میں ہمارا حساب کتاب آسان فرمائے۔ کامنٹ میں آمین ضرور لکھیں۔